बाबू सर टॉप पर सयाहत की आड़ में कौन सा शर्मनाक अमल हो रहा था। जब गुनाह ऐलानिया हो जाए तो फिर अजाब भी ऐलानिया आते हैं। गिलगित बल्तिस्तान की हसीन वादियों में अचानक कयामत का मंजर क्यों बरपा हुआ। 70 से जायद सयाह इन बेरहम सैलाबी लहरों की नजर क्यों हो गए। आज हम आपको दिखाएंगे कि कैसे इन जन्नत नजीर मकामात को गुनाहों का अड्डा बना दिया गया था और अल्लाह का कहर क्यों नाजिल हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं जमील अहमद जामी। प्यारे दोस्तों, जमीन पर गिलगित, बाबू सर टॉप और चिल्लास ये दिलकश मकामात कभी कहलाया करते थे, मगर आज इन्हीं पहाड़ों के जन्नत के टुकड़े दामन में एक इबरतनाक कयामत बर्पा हो चुकी है। अचानक उमड़ आने वाले सैलाबी रैलों ने पत्थरों के तूफान की सूरत इख्तियार कर ली। देखते ही देखते दर्जनों गाड़ियां नदी नालों में बह गईं और 70 से जायद सयाह इन बेरहम पानी की लहरों की नजर हो चुके हैं। इत्तलात के मुताबिक मुसाफिरों की चीखें, पानी में बहती लाशें और मलबे में फंसी जिंदगियां, ये महज चंद दिलखराश मनाजिर नहीं बल्कि ये एक पुरदर्द चीख है जो हमारे ज़मीर को झंझोड़ रही है। लेकिन तबाही की दास्तान यहाँ ख़त्म नहीं हुई। ऊपर आसमान से बादल ऐसे फटे जैसे उन्हें ज़मीन पर कहर नाजिल करने का हुक्म मिल चुका हो। यूं लगता था जैसे खुद आसमान भी इस मंजर पर रो रहा हो। बारिश का पानी बेतहाशा बरसा और सिर्फ आसमान से नहीं बल्कि जमीन ने भी अपना सीना चीर कर पानी उगलना शुरू कर दिया। हर सू पानी ही पानी था। पहाड़, वादियां, नाले, सड़कें, गाड़ियां और इंसान, सब कुछ उस तबाही की हौलनाक लपेट में आ गया। ये मनाजिर रूह को दहला देने वाले थे। आंखें बेख्तियार नम हो गईं और दिल बेचैनी से पूछ रहा था, आखिर ये सब क्यों हुआ? ये कैसा अजाब था? क्या ये एक आजमाइश थी या किसी इंतकाम की शक्ल? नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम महज तबाही की तस्वीर नहीं दिखाएंगे बल्कि इसके पीछे की असल वजह से पर्दा उठाएंगे। हम आपको बताएंगे कि इन जन्नत नज़ीर वादियों में कैसे सयाहत की आड़ में बेहयाई, फहाशी और उरियानी का कारोबार उरूज पर था और कैसे अल्लाह का कहर हर साल किसी न किसी शक्ल में इन इलाकों पर नाजिल होता रहा है। यह वीडियो महज खबर रसानी के लिए नहीं है बल्कि आपकी आंखें खोलने के लिए है। शुमाली इलाका जात, हुस्न फितरत से ज़वाले अखलाक तक। नाज़रीन, पाकिस्तान के शुमाली इलाके जैसे गिलगित, हुंजा, नारान, कागान ये ऐसे मकामात हैं जिन्हें देखकर दिल बाग बाग हो जाता है। इन इलाकों को देखकर लोग बरमला कहते हैं कि अगर दुनिया में कहीं जन्नत का वजूद है तो शायद यही जगह है। यहाँ के बर्फपोश पहाड़, नीले पानियों वाली शफाफ झीलें, बल खाते सरसब्ज रास्ते, तेजी से बहते नाले और हरी भरी वादियां, ऐसे मनाजिर इंसान को बेसाख्ता ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि अगर दुनिया इतनी हसीन है तो अल्लाह की जन्नत का हुस्न क्या होगा। लाखों लोग अपनी जेबें खाली करके और सैकड़ों मील का सफर तय करके यहाँ सिर्फ इसलिए आते हैं ताकि कुदरत के इन बेमिसाल मनाजिर को देख सकें, अपने दिलों को सुकून दे सकें और फितरत के करीब जा सकें। ये वादियाँ बिलाशुबा पाकिस्तान के कुदरती हुस्न की पहचान है। चिलास, दियामिर, कोहिस्तान, बटग्राम और बिशाम ये वो इलाके हैं जिनका तस्करा अक्सर सयाहती नक्शों में मिलता है जो हज़ारों मकामी और बैनुल-अक़वामी सयाहों को अपनी जानिब राग़िब करते हैं। चिल्लास, जो दरिया सिंध के किनारे आबाद है, तारीखी तौर पर बुद्धमत तहजीब के आसार का मरकज़ रहा है, जहाँ हज़ारों साल पुराने नकूश और निगार आज भी पत्थरों पर महफूज हैं। दियामिर वो खित्ता है जहाँ से नांगा पर्वत के बेस कैंप का रास्ता शुरू होता है, जिसे कातिल पहाड़ भी कहा जाता है। लेकिन इस खतरे के बावजूद भी लोग महज कुदरती खूबसूरती देखने के लिए यहाँ आते हैं। कोहिस्तान, जहाँ हज़ारों साल पुरानी रिवायात और ज़बानें आज भी जिंदा हैं। बटग्राम, जहाँ पहाड़ी दरिया अपनी तेज़ी का मुजाहरा करते हैं और गांव पुरसुकून फ़ज़ा में बसे हुए थे। बिशाम वाहम रास्ता था जो शुमाली पाकिस्तान को बाकी मुल्क से जोड़ता था। लेकिन आज वही वादियाँ जो कुदरत का अनमोल तोहफ़ा थीं, आज कुदरत के शदीद कहर की जद में हैं। वही दरिया जो कभी मधुर गीत गाते थे, अब तबाही का हौलनाक शोर मचा रहे हैं। वो बुलंद पहाड़ जिनके दिलकश मनाजिर की सहिया तस्वीर लिया करते थे, अब उनके साए में कब्रें बन रही हैं। जहाँ सैया पुरम तौर पर खैमजन हुआ करते थे, अब वहाँ मलबे तले लाशें तलाश की जा रही हैं। ये इलाके अब महज जुग्राफियाई नाम नहीं रहे बल्कि ये इबरत की जिंदा मिसाल बन चुके हैं। ये खालिक कायनात की बेमिसाल तख्लीक थे, मगर इंसानों की गफलत और बदआमालियों ने इन्हें तबाही की एक अलमनाक दास्तान में तब्दील कर दिया। गुनाहों का सैलाब और इलाही कहर का नुज़ूल। जिन इलाकों को अल्लाह ने इतनी वाफर नेमतों से नवाजा, इन्हें हमने गुनाहों का मरकज बना दिया।
آج ان خوبصورت علاقوں میں بے حیائی اور فحاشی عام ہو چکی ہے۔ ہوٹلوں میں زنا، نوجوان لڑکے لڑکیوں کے غیر شرعی تعلقات، کیمپنگ کے نام پر بے پردگی اور عریانی، موسیقی کی دھنوں پر ناچ گانا، رات گئے تک پارٹیاں اور اللہ کی کھلم کھلا نافرمانیاں، یہ سب کچھ اب معمول کی بات بن چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان علاقوں کو اپنی قدرت کی نشانی اور عبادت کا مقام بنا دیا تھا، لیکن ہم نے انہیں گناہوں کا اڈا بنا ڈالا، اور جب گناہ حد سے تجاوز کر جائیں اور اعلانیہ کیے جائیں تو پھر اللہ کا عذاب بھی اعلانیہ آتا ہے، اور ایسا آتا ہے کہ دل دہل جاتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ایسی دل دہلا دینے والی رپورٹس آئی ہیں کہ ان علاقوں میں سیاحت کی آڑ میں بدکاری اپنے عروج پر پہنچ چکی تھی۔ ہوٹلوں کو جہاں نوجوان لڑکے لو پوائنٹس کہا جانے لگا تھا، لڑکیاں بغیر نکاح کے آزادانہ آتی جاتی تھیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں۔ یہاں تک کہ کچھ مقامی لوگوں نے درد بھرے لہجے میں بتایا کہ اپنے بچوں کو اکیلے باہر بھیجتے ہوئے بھی شرم آنے لگتی تھی، کیونکہ ماحول اس قدر خراب ہو چکا تھا کہ بے حیائی اور حیا کے درمیان فرق نہیں رہ گیا تھا۔ کچھ سوشل میڈیا صارفین نے حقائق بیان کرتے ہوئے کہا کہ اللہ نے خود ہمیں جھنجھوڑا ہے، کیونکہ ہم اپنی حدیں پار کر چکے تھے۔ ہم نے نہ قدرت کا ادب رکھا، نہ اخلاق کا پاس رکھا۔ ایک مقامی شہری نے روتے ہوئے کہا کہ پہاڑوں نے ہمیں پناہ دی اور ہم نے انہی پہاڑوں کو اپنے گناہوں کا گواہ بنا ڈالا۔ ناظرین، جو ہوٹل کبھی عشق و معصیت کے مراکز بن چکے تھے، آج وہ ہوٹل زمیں بوس ہوئے پڑے ہیں۔ جو راستے کبھی فیشن پریڈز، بے پردگی اور بے حیائی کا مظاہرہ کرتے تھے، آج ان پر صرف ملبہ بکھرا پڑا ہے۔ یہ سب کچھ محض قدرتی آفات نہیں تھیں، بلکہ یہ ایک واضح اور سخت الہی پیغام تھا، قیامت خیز مناظر اور ہماری بے حسی۔ ناظرین، آج بابو سر ٹاپ اور چلاس کے علاقے میں جو ہولناک واقعات رونما ہوئے، یہ کوئی معمولی حادثہ نہیں، یہ رب کی طرف سے ایک سخت وارننگ ہے۔ جب گناہ کھلے عام کیے جائیں تو پھر عذاب بھی کھلم کھلا ہی نازل ہوتے ہیں۔ یہاں آسمان سے بادل پھٹے، اتنی شدید بارش ہوئی کہ ہر طرف پانی ہی پانی ہو گیا، اوپر سے موسلادھار پانی اترا اور زمین نے بھی اپنا سینہ چیر کر زیر زمین پانی اگل دیا۔ پہاڑوں سے دیو ہیکل پتھر گرے، ندی نالے بفر گئے، درجنوں گاڑیاں پانی کی بے رحم دھاروں میں بہہ گئیں اور درجنوں لوگ لمحوں میں موت کا لقمہ بن گئے۔ بلکہ ان متاثرین میں ایک خاندان ایسا بھی تھا۔ شاہدہ اسلام میڈیکل کالج کے CEO ڈاکٹر فہد اسلام، جو اپنی اہلیہ اور اکلوتے بیٹے کے ساتھ شمالی علاقہ جات کی سیر کو نکلے تھے۔ افسوس، ان کی اہلیہ اس حادثے میں انتقال کر گئیں، بیٹے کی لاش اب تک نہیں ملی اور فہد اسلام تنہا رہ گئے۔ ایک ایسا باپ جس کی آنکھوں کے سامنے اس کی پوری دنیا اجڑ گئی، اور صرف وہی نہیں، درجنوں اور خاندان اس قیامت خیز دن کا شکار ہوئے۔ گاڑیاں بہہ گئیں، لوگ ملبے تلے دب گئے، زندگی چند لمحوں میں موت کی گہری وادی میں بدل گئی۔ دوستو، یہ محض ایک حادثہ نہیں، یہ صرف بارش نہیں، یہ صرف سیلاب نہیں، یہ اللہ کی طرف سے گہری تنبیہ ہے۔ کیا ہم اب بھی آنکھیں بند رکھے رہیں گے یا توبہ کر کے ان حسین وادیوں کو عبادت کا مقام بنائیں گے؟ ناظرین، جب شام ڈھل رہی تھی مگر قیامت کی گھڑیاں ٹلنے کا نام نہیں لے رہی تھیں، رات کے گہرے اندھیرے میں چیخیں گونجتی رہیں، کئی علاقوں میں امدادی ٹیمیں ابھی تک نہیں پہنچی تھیں، اور وہاں کے لوگ اپنے ہاتھوں سے ملبہ ہٹا کر اپنے پیاروں کو تلاش کر رہے تھے۔ کوئی اپنے بچوں کو پکار رہا تھا، کوئی ماں اپنے بیٹے کی لاش کو گود میں لیے بیٹھی بے سود رو رہی تھی۔ اجتماعی بے حسی اور تکرار غلطی کا دائرہ۔ ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے عمارتوں کو زمین بوس ہوتے دیکھا۔ یہ کہنا تھا 65 سالہ محمد اکرام کا، جو اس تباہی میں اپنے 4 پوتے پوتیوں کو کھو چکے تھے۔ اس خاتون کا نام جمیلہ بتایا گیا۔ ان کی زبان پر صرف ایک ہی جملہ تھا، ہائے میں اپنے بچوں کو نہیں بچا سکی۔ اور یہ صرف الفاظ نہیں تھے، یہ انسانیت کے مکمل ٹوٹ جانے کی آواز تھی۔ زمین پر گرے ہوئے وہ لوگ جو ابھی تک ملبے میں دبے اپنے پیاروں کی سانسوں کی آہٹ سننے کی کوشش کر رہے تھے، ان کے چہرے، ان کے آنسو اور ان کے کپ کپاتے ہاتھ، ہر چیز چیخ چیخ کر کہہ رہی تھی یہ تباہی معمول کے حادثات سے کہیں بڑھ کر تھی، یہ انسان کی برداشت سے باہر تھی۔ آج بھی کئی گاؤں ایسے ہیں جہاں مکمل رابطہ منقطع ہو چکا ہے، موبائل سگنلز ختم ہو چکے ہیں، سڑکیں مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہیں اور آس پاس کا منظر گویا کسی ہارر فلم کا حصہ لگتا ہے۔ لیکن افسوس، یہ کوئی فلم نہیں، یہ خوفناک حقیقت ہے۔ اور ایک اور متاثرہ شخص نے بتایا، ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ صرف ایک جھٹکا تھا، لیکن جب دوسرے اور تیسرے جھٹکے آئے تو ہمیں لگا جیسے زمین ہمیں زندہ نگلنا چاہتی ہو۔ ایک ایسا وقت آیا جب ریسکیو اہلکار خود بھی رو پڑے، ان کے آنسو جاری ہو گئے، کیونکہ وہ بھی انسان تھے۔ جب کسی باپ کی لاش ملی اور اس کے ساتھ اس کی 3 سالہ بیٹی کا ننھا ہاتھ اب بھی باپ کی قمیض کو پکڑے ہوئے تھا تو وہاں موجود ہر شخص ٹوٹ گیا۔ مقامی صحافیوں نے رپورٹ کیا، ایسے مناظر ہم نے اپنی زندگی میں
पहली बार देखे हैं। यह सैलाब महज एक आम हादसा नहीं, गोया ये एक इज्तिमाई कब्र खोदने वाला तूफान था। लेकिन सबसे ज़्यादा सोचने की बात यह है कि इन वादियों, पहाड़ों और झीलों के बीच जहाँ अल्लाह की कुदरत के बेमिसाल नज़ारे बिखरे हुए हैं, वहाँ इंसान क्या लेकर जाता है? कैमरे, बेहतरीन लिबास या गुनाह? जी हाँ, इन इलाकों में जो सबसे बड़ी तबाही आती है वो सिर्फ कुदरती नहीं होती बल्कि अखलाकी तबाही भी होती है। यहाँ हर साल लाखों लोग आते हैं, मगर बहुत से ऐसे भी होते हैं जो फहाशी, उरियानी, बेहयाई, मनशियात का इस्तेमाल, मौसीकी की महफिलें, शराब नोशी और बेबाक मखलूत मेल जोल को आज़ादी का नाम देकर खुलेआम अंजाम देते हैं। क्या हम सबक सीखेंगे? एक तल्ख सवाल। नाज़रीन, ये कोई पहला मौका नहीं कि इन इलाकों में ऐसी कुदरती आफात ने तबाही मचाई हो। हर साल बारिशों की शिद्दत, कभी बर्फबारी के तूफान, कभी लैंडस्लाइडिंग और कभी ग्लेशियर फटने जैसे दिलखराश वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं। खबरों की सुर्खियां, सोशल मीडिया की वीडियोस, मकामी लोगों की दर्द भरी दास्तानें, ये सब कुछ आवाम के सामने मौजूद हैं, मगर फिर भी हर साल हज़ारों लोग वही रुख करते हैं, वही वादी, वही पहाड़, वही ख़तरनाक रास्ते। क्या ये सिर्फ खूबसूरती का नशा है या सैर व तफरी का जुनून? या शायद हमारी इज्तिमाई याददाश्त इतनी कमज़ोर हो चुकी है कि पिछले साल की लाशें, मलबे तले दबी चीखें और आंखों में जमे खौफनाक मनाजिर हम सब कुछ भुला देते हैं। ये सिर्फ एक सवाल नहीं, एक कड़वा सच है जो हमें आईना दिखाता है। हम जानते हुए भी वही गलतियां बार बार दोहराते हैं और जब हादसा हो जाता है तो फिर वही फरियाद, वही मुतालबात, वही अफसोस। आखिर हम कब सीखेंगे? कब अपनी जिम्मेदारियों को संजीदगी से लेंगे और अपने आमाल पर गौर करेंगे? ये सवाल सिर्फ रियासती इदारों के लिए नहीं, हम सब के लिए है कि हम कब तौबा करेंगे, कब अपनी नीयतें बदलेंगे और कब खुद को अल्लाह की मर्जी के मुताबिक ढालेंगे। नाज़रीन, एक तरफ पहाड़ अल्लाह की किबरियाई का ऐलान करते हैं तो दूसरी तरफ इंसान गुनाहों का बाजार सजाकर गोया रब के गज़ब को दावत देता है। लोगों ने इन मकामात को सिर्फ सयाहत का मरकज़ नहीं बल्कि बेहयाई, गुनाह की आज़ादी का अड्डा बना दिया। कई वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई जिनमें लड़के लड़कियां नशे में धुत, अखलाकी हुदूद से आज़ाद, होटलों, टेंट्स और पिकनिक स्पॉट्स पर गैर शरई हरकात में मुलव्विस नजर आते हैं। कई रिपोर्टेड केसेस में गैर अखलाकी वीडियोस बनाई गईं, बाज़ जगहों पर रेप जैसे संगीन वाक़यात भी रिपोर्ट हुए और कई बार मकामी लोग या होटल वर्कर्स इन गैर शरई कामों में शरीक पाए गए। क्या हम वाकई फितरत के करीब जा रहे हैं या हम खुद फितरत को गंदा करने जा रहे हैं? ये पहाड़ और नदियां चीख चीख कर रब की तरफ बुलाती हैं, मगर हम वहां जाकर शैतान की पुकार पर लब्बैक कहते हैं। फिर जब आसमान से तूफान आते हैं, जमीन खिसकने लगती है, जब पानी हर चीज को बहाकर ले जाता है तो हम सवाल करते हैं, ये क्या हुआ? नाज़रीन, क्या आपने कभी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा सुना है? जब जमीन पर गुनाहों की कसरत हो गई, जब फहाशी, शिर्क और अल्लाह की नाफरमानी आम हो गई थी, तो रब ने पानी को हुक्म दिया, आसमान से बारिश बरसी, जमीन ने पानी उगला, हर तरफ सैलाब, तबाही और मौत का मंजर था जिसे आज भी इंसानियत के लिए एक अजीम सबक समझा जाता है। आज हजारों साल बाद हम वही मंजर दोबारा देख रहे हैं, मगर फर्क सिर्फ यह है कि उस वक्त कश्ती सिर्फ एक थी, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की, और आज की कश्ती कौन सी है? आज किस चीज को बचाया जाएगा जब हर तरफ गफलत और लापरवाही का राज है? नाज़रीन, पाकिस्तान के शुमाली इलाके गिलगित, अस्तोर, चित्राल, कोहिस्तान और दियामिर जहां कभी कुदरत का हुस्न बसा करता था, आज वही इलाके पानी के नीचे दब चुके हैं और कहीं ना कहीं हम सब इस तूफान का हिस्सा हैं। नाज़रीन, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के अंजाम पर गौर कीजिए। जिन्होंने सरकशी की, नाफरमानी की, फहाशी और फसाद में डूब गए तो अल्लाह ने उन्हें पानी में गर्क कर दिया। ऊपर से आसमान ने बारिश बरसाई और नीचे से ज़मीन ने चश्मे उगलाए, पानी ही पानी, हत्ता के पहाड़ जैसी कश्तियाँ भी उन्हें ना बचा सकीं। आज पाकिस्तान में शुमाली इलाके देखें, गिलगित, चित्राल, सवात, शांगला, मानसहरा, दीर, वही पहाड़, वही हसीन वादियों वाले इलाके जहां लोग गर्मियों में सैर करने जाते थे, आज वहां जिंदगी खत्म हो चुकी है। बादल ऐसे फट पड़े जैसे आसमान भी गजबनाक हो चुका हो, पानी ऐसे बरसा जैसे जमीन अपने अंदर सब कुछ निगल लेना चाहती हो, और आज ये इलाका भी वैसा ही मंजर पेश कर रहा है जैसा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के वक्त था। सवाल ये नहीं कि बादल क्यों फटे, सवाल ये है कि अल्लाह नाराज क्यों हुआ। इन इलाकों में लोग शायद नमाज से दूर हो गए, औरतों में बेपर्दगी आम हो गई, रातों को मौसीकी, नाच गाने और फहाशी की महफिलें सजने लगीं, शादी ब्याह के नाम पर गाने, नाजायज फायरिंग और अल्लाह की नाफरमानी आम हो गई, कुरान को ताक पर रखना और नबी की सुन्नतों का मजाक उड़ाना मामूल बन गया। नाज़रीन, जब जमीन पर गुनाह बढ़ जाते हैं तो आसमान का पानी रहमत नहीं अजाब बनकर बरसता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को तो हजारों साल की मोहलत मिली, हमें कितना वक्त बाकी है?
کیا ہم اس تباہی سے سبق حاصل کرنے کے لیے تیار ہیں؟ ناظرین، یہ وقت توبہ کا ہے۔ آپ سب اللہ سے کہیں، یا اللہ، ہم نے تیری زمین پر ہی نافرمانیاں کی، تیری نعمتوں کو زنا، شراب، ناچ گانے میں اڑا دیا، ہمیں معاف فرما دیجیے۔ ناظرین، یہ وقت سمجھنے کا ہے کہ یہ صرف قدرتی آفات نہیں، آیت خداوندی ہیں۔ یہ قرآن کی وارننگز کا عملی مظاہرہ ہے۔ ہمیں صرف ریسکیو ٹیمیں نہیں چاہیے، ہمیں وہ دل بھی چاہیے جو نادم ہو، وہ آنکھیں جو روئیں، وہ زبانیں جو استغفار کریں، وہ ہاتھ جو توبہ کی طرف اٹھیں۔ اگر آج بھی ہم نے آنکھیں بند رکھیں تو کل انہی پہاڑوں کے ساتھ ہمارے شہر بھی بہا دیے جائیں گے۔ ابھی بھی وقت ہے، اللہ کی طرف پلٹ آئیں۔ نوح علیہ السلام کی قوم کی کشتی آج بھی تیار ہے، صرف متقیوں کے لیے، اور جس قدرت نے نوح علیہ السلام کی کشتی کو طوفان سے بچایا، وہی قدرت ہمیں اپنے حسین مناظر سے روز تنبیہ بھی کرتی ہے۔ جیسا کہ ناظرین، بابو سر پاکستان کا ایک دلکش پہاڑی مقام جہاں ہر سال لاکھوں لوگ سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں، لیکن افسوس اب یہ علاقہ صرف اپنی خوبصورتی کے لیے نہیں بلکہ ایک لرزہ خیز سانحے کے لیے بھی یاد رکھا جائے گا۔ ایک ایسا واقعہ جسے نہ بھلایا جا سکتا ہے، نہ نظر انداز کیا جا سکتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ چلاس کے قریب بابو سر ٹاپ کے علاقے میں حالیہ دنوں میں شدید بارش کے نتیجے میں کلاؤڈ برسٹ، بادلوں کا پھٹنا ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے نتیجے میں پہاڑوں سے خطرناک لینڈ سلائیڈنگ ہوئی، تھاک نالہ میں سیلابی ریلا امڑا اور لمحوں میں سب کچھ تہس نہس ہو گیا۔ ایک سفید کوسٹر جس میں لودھرا سے آئے ہوئے 17 افراد سوار تھے، مکمل طور پر ملبے تلے دب گئے، اور اس دلخراش سانحے میں فہد اسلام، ان کا بیٹا ڈاکٹر میشل موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ ان کے بیٹے کا اب تک پتہ نہیں چل سکا، اور یہ صرف ایک ہی خاندان کی بات نہیں بلکہ 22 سے زائد افراد اس سانحے میں اپنی جانیں گنوا چکے ہیں۔ ناظرین، ان علاقوں میں جہاں فطرت کی خوبصورتی کو اللہ کی نشانی سمجھنا چاہیے تھا، وہاں آج فیشن شوز، بے پردگی، ناچ گانا، نشے بازی اور فحاشی معمول بن چکی ہے۔ یہاں میوزک فیسٹیولز ہوتے ہیں، جوڑے کھلے عام بے حیائی کرتے ہیں، اور اس سب کو آزادی یا صحت کا نام دیا جاتا ہے۔ لیکن اللہ تو ہر چیز دیکھتا ہے۔ جب قوم لوط نے فحاشی میں حد پار کی، جب قوم عاد و سمود نے تکبر اور گناہ کو معمول بنا لیا، تو عذاب آسمان سے اترا۔ تو کیا ہم وہی راستہ نہیں اپنا چکے؟ اللہ کا نظام بے آواز ہے، مگر جب وہ بولتا ہے تو پہاڑ بھی ٹوٹ جاتے ہیں۔ ہمیں سوچنا ہوگا، کہیں ہم اپنی سیر و تفریح کو گناہوں کا ذریعہ تو نہیں بنا رہے؟ کہیں ہم اپنے بچوں کو، بیویوں، دوستوں کو ایسے ماحول میں لے جا رہے ہیں جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو؟ یہ سیلاب، یہ بادل کا پھٹنا، یہ ریلے، یہ سب صرف پانی نہیں بلکہ اللہ کا غصہ بھی اپنے ساتھ لائے ہیں۔ ناظرین، جب ہمیں پہلے ہی علم ہو کہ موسم خراب ہے، پہاڑی راستے خراب ہیں، سہولیات نہیں ہے، ریسکیو ممکن نہیں، اور ماضی میں حادثے ہو چکے ہیں، تو پھر فیملیز کو لے جا کر وہاں مرنے کے لیے کیوں چھوڑا جاتا ہے؟ کیا ہماری تفریح ہمارے بچوں کی جانوں سے زیادہ ضروری ہے؟ سوچیں، سمجھیں اور اللہ سے معافی مانگیں۔ یہ صرف ایک واقعہ نہیں، ایک وارننگ ہے اللہ کی طرف سے۔ اپنے لباس، اپنی نظریں، اپنی نیت اور اپنے مقاصد کو پاک کریں، تبھی یہ حسین وادیاں رحمت بنیں گی، ورنہ یہ آفات ہمیں باری باری نگلتی رہیں گی۔ ناظرین، یہاں ایک اور سوال پورے نظام پر بجلی بن کر گرتا ہے کہ کیا یہ سب اچانک ہوا، یا کسی نے پہلے خبردار نہیں کیا، اور کیا یہ قدرتی آفت تھی یا انسان کی غفلت کی پیداوار؟ ناظرین، در حقیقت وارننگز موجود تھیں۔ محکمہ موسمیات نے کئی روز پہلے الرٹس جاری کیے تھے کہ بارشیں معمول سے زیادہ ہوں گی، پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور طغیانی کا خطرہ ہے، نشیبی علاقے شدید متاثر ہو سکتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر مقامی لوگ، صحافی، یہاں تک کہ کچھ سرکاری ادارے بھی ان ممکنہ خطرات کا ذکر کر چکے تھے، لیکن سوال کیا انتظامیہ جاگ رہی تھی؟ نہیں، انتظامیہ تو صرف سوئی رہی، بلکہ اس نے اپنی آنکھیں بند کر کے عوام کو تباہی کی طرف جانے دیا۔ سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ ایسے خطرات کے باوجود سیاحت کی اجازت دی گئی۔ لوگ ہزاروں کی تعداد میں ان علاقوں کا رخ کر رہے تھے، ہوٹلز بک تھے، سڑکوں پر ٹریفک رواں دواں تھی، اور انتظامیہ صرف دیکھتی رہی۔ نہ کوئی ہنگامی پلان، نہ کوئی حفاظتی اقدامات، نہ کوئی پابندی۔ کیا یہ سب ایک مجرمانہ غفلت نہیں؟ جب آپ جانتے ہیں کہ خطرہ منڈلا رہا ہے پھر بھی آپ لوگوں کو وہاں جانے دیں، تو پھر ان کے نتائج، ذمہ داری بھی آپ پر عائد ہوتی ہے۔ یہ ایک فطری آفت ضرور تھی، لیکن اس کی شدت کو انسان کی لاپرواہی نے کئی گنا بڑھا دیا۔ اگر بروقت ایکشن لیا جاتا، اگر سیاحتی سرگرمیوں پر عارضی پابندی لگائی جاتی، اور اگر مقامی آبادی کو بروقت خبردار کر دیا جاتا، تو شاید اتنا نقصان نہ ہوتا۔ لیکن افسوس، ہماری حکومت، ہماری انتظامیہ ہر بار کی طرح اس بار بھی صرف تماشائی بنی رہی، اور اس کی قیمت عوام نے اپنی جانوں سے چکائی۔ ماہرین ارضیات اور ماحولیات کے مطابق اس علاقے میں پچھلے کئی برسوں سے برفانی تودوں، لینڈ سلائیڈنگ اور شدید بارشوں کے امکانات موجود تھے، مگر کیا ہم نے ان خدشات کو سنجیدگی سے لیا؟ یہی وہ لمحہ ہے جب سائنسی پہلو ہماری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں۔ گلوبل وارمنگ کے ذریعے سے پہاڑی علاقوں میں درجہ حرارت کے غیر متوقع اتار چڑھاؤ اب معمول بن چکے ہیں۔ شدید گرمی کے بعد اچانک
बारिशें, बर्फ पिघलने का अमल तेज होना और जमीन की अंदरूनी तहों में खिसकाव, ये सब अलामात किसी बड़ी तबाही की पेशगोई कर रही हैं। लेकिन इसके बावजूद न हिफाजती इकदाम किए गए, न दरख्तों की कटाई रोकी गई और न ही इन इलाकों में भारी तामीरात पर पाबंदी लगाई गई। माहौलियाती माहिरीन कई सालों से खबरदार कर रहे थे कि पहाड़ों पर गैर मोहताद अंदाज में सड़कों की तामीर, जंगलात की बेदरेक कटाई और होटलिंग जैसे कारोबार न सिर्फ माहौल को नुकसान पहुंचा रहे हैं, बल्कि एक दिन ये इंसानी जानों के लिए संगीन खतरा बन सकते हैं। लेकिन अफसोस, जब तक लाशें न उठें हम जागते नहीं। नाज़रीन, ये वो सिलसिला है जो कभी मरी की बर्फ में दबी लाशों से शुरू होता है, कभी जलजलों की थरथराती जमीन से निकलता है और आज गिलगित बल्तिस्तान तबाही में चीख उठा है। हमने बार बार देखा लाशें मलबे तले, आंखों में खौफ, दिल में दहशत और फिर वही खामोशी। सवाल, क्या हम पहले जाग जाते तो क्या हम बच सकते थे? आज भी कुछ ऐसा ही हुआ। कई घर उजड़ गए, कई बच्चे यतीम हो गए, कई माएँ अपने जिगर गोशों की लाशें उठाती रहीं। हम उन तमाम मुतासरा खानदानों के साथ दिली हमदर्दी का इजहार करते हैं जिन्होंने अपने प्यारे खो दिए या जो अब भी दर्द व कर्ब में मुब्तला हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पर अपना खास रहम फरमाए। अल्लाह ताला हमें इस तरह के नाखुशगवार वाक़यात से बचाए और अपने फजलो करम से हमारी हिफाजत करे। आमीन। हम सब उन लोगों के लिए दुआ गो हैं और हम उम्मीद करते हैं कि इन मुश्किलात से सबक सीख कर आइंदा ऐसे वाक़यात से बचने के लिए अमली इक़दामात किए जाएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी दुआओं को कबूल फरमाए और हमें सही रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।